अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस हफ्ते के रिसर्चेस के साथ एस्ट्रोलॉजिकली ये हफ्ता बहुत स्मूथ है आपके लिए और कुछ प्रोडक्टिव है, कुछ न्यू चेंजेस हैं एक्वेरियस आपके लिए। 60 को सैटर्न की पोजीशन को कुछ टाइम के लिए आप एक तरफ रख दीजिए, अभी हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे, वो एक हकीकत है, उसके लिए मैं अलग से रेमेडी आपको इस हफ्ते बहुत तफसील से बयान करूँगा। बट अदरवाइज जो प्लैनेटरी पोजीशन है, जैसे मरकरी आपके यहाँ 10th हाउस में है, 9 अक्टूबर से ही चल रहा है। वीनस आपके यहाँ 10th हाउस में है, 4 अक्टूबर से चल रहा है। अब 24 अक्टूबर को इस हफ्ते सूरज आपके 10th हाउस में दाखिल होगा। कैरियर एरिया में उसने 12 महीनों में यानी कि एक साल में एक ही दफ़ा 10वें घर में आना था और वो आ जाएगा इस हफ्ते। ये हफ्ता 20 अक्टूबर से शुरू होकर 26 अक्टूबर तक चलेगा और 24 अक्टूबर का जो सूरज तुलू होगा, जब सुबह हो रही होगी, आप सोकर उठेंगे तो सूरज आपके 10वें घर में अपीयर हो चुका होगा। आपकी कैरियर की आसानियां सूरज के जिम्मे अल्लाह ताला ने लगाई। इस सिस्टम में अगर सूरज कोई हैसियत रखता है, इस सोलर सिस्टम की अगर आपकी जिंदगी में कोई भी वुक्कत है तो वो 10th हाउस की फैसिलिटीज आपको देना शुरू कर देगा। आपकी जहनी काबिलियत सैटर्न की 60 पैदा करने के बावजूद अप्रिशिएट होने लगेगी। आपकी प्लानिंग लोग महजूज होकर सुनेंगे। अगर अब आपकी प्लानिंग अच्छी होगी तो लोग आपसे मुत्तफिक होने लग जाएंगे। मरकरी के 10वें घर में कमजोर होने के बावजूद सूरज ने आकर वीनस की कमजोरी भी दूर कर दी, मरकरी की कमजोरी भी दूर कर दी। दोनों की ताकत इस वक्त, तीनों की ताकत इस वक्त आपके लिए जिंदगी के कई शोबों को मुज़य्यन करेगी। ये जो मरकरी अरूज पर आता है, सिर्फ मरकरी नहीं होता है, इसका लफ्ज मरकरी नहीं है, ये आपका ज़हन है, ये आपकी कम्युनिकेशन है। आप ज़हीन हैं तो कामयाबी जहानत के इवज़ ग्रैब कर लेंगे। अगर आप ज़हीन हैं तो आपकी प्लानिंग माइक्रो लेवल पर होगी, टू दी पॉइंट होगी, टारगेट फुल होगी, इजी होगी। सूरज 10वें घर में होगा तो सिर्फ सूरज 10वें घर में नहीं है, आपकी हिम्मत, आपका हौसला 10वें घर में आ गया और 10वां घर कैरियर का। अगर वीनस 10वें घर में होता तो कमजोर है, वीनस का 10वें घर में हो, लेकिन मरकरी और सूरज के साथ मिलकर 10th हाउस में ये प्रोडक्शन शराकतदारी के बिजनेसेस को भी सपोर्ट करती है, इंडिविजुअल बिजनेसेस को भी सपोर्ट करती है, जॉब पेशा को भी सपोर्ट करती है, नए जॉब के हसूल की वजह भी बनती है, इंक्रीमेंट्स की वजह भी बनती है, प्रमोशंस की वजह भी बनती है। और लगी हुई तोहमतें जो सैटर्न की वजह से, उलझे हुई सेहत जो सैटर्न की वजह से, वो भी सूरज की अच्छी पोजीशन की वजह से बैलेंस होगी। तो ये अच्छी पोजीशन है 24 अक्टूबर से सोन। मरकरी ज़्यादा अच्छा आपको लंबा अरसा नहीं मिलेगा। 31 अक्टूबर को जो अगले हफ्ते में एग्जिस्ट करती, तफसील अगले हफ्ते दूंगा, मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा और उसकी रेट्रोग्रेशन आपके लिए ये जो फैसिलिटी है जहनी सलाहियतों की, इसको थोड़ा कमज़ोर करेगी। एंड यू नो कि सदा सितारे एक जैसा बिहेव नहीं करते रहते, कभी अरूज देते हैं, कभी जवाल देते हैं। अक्लमंदी का तकाजा ये होता है और ये अल्लाह ताला की निशानियों में से भी एक है। जैसे रात में से रब दिन पर रात को हावी करता है और रात पीछे समेटता है, दिन को आगे करता है, ये रब की निशानी है। ये अरूज और जवाल की निशानियाँ भी हैं, ये ताकत की भी निशानियाँ हैं, ये बहार और ख़िज़ां की भी निशानियाँ हैं। वो सूरज की निशानियाँ हम जल्दी समझ जाते हैं, बट मरकरी जब रेट्रोग्रेड होता है उसको हमें बताना पड़ता है बीइंग प्रोफेशनल्स कि भाई इस वक्त कैलेंडर के एतबार से मरकरी अच्छी पोजीशन पर नहीं है, कमज़ोर चल रहा है। खैर, अब आला मकासद की तकमील के लिए मरकरी, सूरज और वीनस ऐसा फ्यूल प्रोड्यूस करेगा जिस फ्यूल के इवज़ 60 के असरात बहुत मुबहम मध्यम से रह जाएंगे और आपकी सलाहियतों का लेवल इंक्रीज करेगा और तकमील मकासद आसान हो पाएगी। अगर आपके अंदर ज़रा भी स्पार्क है, ज़रा सी भी ताकत मौजूद है, तो ये वाली सिचुएशन आपको ज़रूर सपोर्ट कर देगी और आप उस ताकत को यूज़ कर सकते हैं अपने टारगेट्स को हिट करने के लिए, टारगेट्स को कंसीव करने के लिए। दोस्तों की मदद आपको मुयस्सर रहेगी और ताकतवर जज्बात के इवज़ आप हर काम में दिलचस्पी भी ले पाएंगे। चीज़ें उलझेंगी नहीं, चीज़ें सुलझेंगी इंशाल्लाह। मार्स आपके यहाँ 9वें घर में
یہ بھی آپ کے لیے مثبت ہے. پہلے زیادہ مثبت تھا کیونکہ 9ویں گھر میں سورج موجود تھا، تو مارس اپنی جگہ ایڈوانٹیجز دے رہا تھا، سورج اپنی جگہ ایڈوانٹیج دے رہا تھا. 9ویں گھر میں یہ دونوں ایڈوانٹیج اعلیٰ تعلیم کے لیے بہت اچھے تھے، لیکن دونوں کے مرج ہو جانے سے غیر معمولی تھے، بہت ہائی لیول پر تھے. اب کیونکہ سورج کیریئر کے گھر میں آ گیا ہے، مارس 9ویں گھر میں تعلیم کے گھر میں رہ گیا ہے، ہجرت کے گھر میں رہ گیا ہے، دوہری شہریت کے گھر ہے، اولاد کی ویلفیئر کا گھر ہے، اور پلاننگ کا گھر ہے، مائکرو پلاننگ کا، چھوٹی پلاننگ، بڑی پلاننگ سبھی اس میں شامل ہوتی ہے. تو مارس اپنی جگہ پازیٹیو ہے. تعلیمی قابلیت کے لیے بیرون ملک سفر اختیار کرنا چاہتے ہیں، دوہری شہریت کے لیے کوششیں کرنا چاہتے ہیں، ٹریول کرنا چاہتے ہیں، سیر و سیاحت کی ٹریولنگ ہو یا مذہبی نوعیت کی ٹریولنگ ہو، دونوں ہی میسر ہیں مارس کے 9ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے. یہ پلانٹری پوزیشن اس وقت سب کی سب شارٹ ٹرم پلانٹ کے عوض آپ کو سپورٹ کر رہی ہے. لانگ ٹرم پلانٹس میں 67 بہرحال چل رہی ہے، اور اس 67 کو اگر آپ نے صرف بیلنس بھی کر لیا، اس سے آپ کو کوئی فائدہ سیٹرن سے ملے گا نہیں، لیکن اگر آپ نے صرف اسے بیلنس ہی کر لیا کہ وہ نقصان ہی روک دے اپنا، تو آپ سمجھیں کہ شارٹ ٹرم پلانٹس آپ کو بہت خصوصیات کی طرف لے کر جا رہے ہیں. سیٹرن کی 67، سیٹرن جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو بیلنس کرنے کے لیے سورہ شمس کا دن میں پڑھنا، سورہ نجم کا رات میں پڑھنا بہت عمدہ ہے. ایکوا میرین آپ کا برتھ سٹون ہے، بٹ ایکوا میرین ہم آزما چکے ہیں ابتدائی طور پر. جب 67 2017 میں شروع ہوئی تھی، اس وقت ہم یہ چیک کر چکے تھے ایکوا میرین نے 67 کو توڑنے میں مدد نہیں کی تھی. تو روبی از آئیڈیل اینڈ ریلائبل موسٹ سٹون ایٹ دا مومنٹ کہ آپ کی 67 کو وہ رفع کرنے میں کامیاب رہے گا. اور اس کا فیڈ بیک بھی میرے پاس بہت اچھا ہے، کئی ہزار لوگوں پر اب میں آزما چکا ہوں. اگر آپ ایکویریس ہیں، مرد ہوں یا خاتون، اسٹوڈنٹ ہوں یا بزنس مین، سبھی لوگ اگر روبی کے 8 کیرات پہنے، اس میں ایج ریسٹرکشن نہیں. عمومی طور پر میں 8 کیرٹ پرسکرائب کرتا ہوں 25 سال سے 40 سال. اس میں جو بندہ بھی افورڈ کر سکے وہ 8 ہی کیرٹ پہنے، کیونکہ وہ ایک دفعہ پہنے گا اور تھرو آؤٹ لائف چلے گا. اور 8 کیرٹ فائن کوالٹی اگر پہن لے تو دن میں سورہ شمس پڑھے، رات میں سورہ نجم پڑھے. 24 اکتوبر کے بعد اس کا اہتمام ذرا طاقتور انداز سے کر دے. اس طاقتور انداز سے کرنے میں سورج کی سپورٹ کامیابی کی ریشو کو بلند کر دے گی، جلدی کامیابی حاصل ہوگی. اور ساتھ میں اب سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کو بھی عصر کے بعد 13 دفعہ کنسیڈر کریں، ضرور تلاوت کریں، سنیں، تلاوت کریں، پڑھیں، کچھ بھی کریں، لیکن اس کی افادیت آپ کی صلاحیتوں کو آسان، لانگ لاسٹنگ اور جمپنگ سٹائل کر دے گی. گریجول گروتھ سے ہٹا کے جمپنگ، پازیٹیو جسچرز آئیں گے. اور سیٹرن کا بیلنس ہونا آپ کے لیے ایک بلیسنگ سے کم نہیں ہوگا. جوپیٹر آلریڈی آپ کے 11th ہاؤس میں ہے، وہ بھی خوش بختی آپ کو دے رہا ہے، بٹ وہ 11th ہاؤس میں لمبا نہیں چلے گا، 2 دسمبر تک چلے گا، اینڈ اس کے بعد پھر وہ کمزور پڑ جائے گا اور پھر آپ کو 67 زیادہ تنگ کرے گی. اس وقت یہ والی ریمیڈیز آپ کے بہت کام آئیں گی. بہرحال جیسے جیسے ٹائم آتا جائے گا ایکویریس، میں آگاہی دیتا جاؤں گا. امید کرتا ہوں اگر آپ ویڈیو کو تسلسل سے دیکھتے رہیں گے تو وقت کے بھنور میں نہیں پھنسیں گے، گردش ایام سے آرام سے نکلتے جائیں گے، چاہے وہ سٹون تھیراپی سے ہو، چاہے وہ آپ کی اپنی ذاتی احتیاط سے ہو، چاہے وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے سے ہو. امید کرتا ہوں یہ والی انفارمیشن آپ کے خوب کام آئے گی اور آپ اپنی زندگی کی خوشیاں آسانی سے حاصل کر پائیں گے. اور میری درخواست ہمیشہ کی طرح وہی رہے گی کہ جب آپ اپنی خوشیاں اس انفارمیشن کے عوض، اپنے فیصلے ان انفارمیشن کے عوض اچھے انداز سے لے رہے ہوں، اس وقت مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں ہی میری اصل پراپرٹی ہے، لائف کی، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. اگلے ہفتے مرکری کی ریٹروگریشن کی خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں زیادہ تفصیلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے. آپ کی محبت کی وجہ سے، آپ کی سبسکرپشن کی وجہ سے یہ چینل پیور آسٹرولوجیکل کنٹینٹ پر سب سے بڑا پاکستان کا چینل بن چکا ہے. اور جلد ہی آپ کی محبت کا تسلسل اگر ایسے ہی چلتا رہے گا تو ہم ورلڈ فورم پر نمبر 1 پر ہوں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.